बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान अमेरिका जंग जो है वो होनी है और ये हो भी रही है, यानी होनी तो है। इसके साथ साथ इसके होने के इम्कानात हर आने वाले दिन के साथ बढ़ते चले जा रहे हैं। और अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी वो बयान दे दिया। 2 दिन से मैं कह रहा था, मैंने मुख्तलिफ व्लॉग्स में ये बात कही कि अमेरिका पीछे नहीं हटा है, वो मौके की तलाश में है और ईरान पर जंग मुसल्लत करेगा। और उसने आज डोनाल्ड ट्रंप ने ये बयान देकर कि एक बड़ा बहरी बेड़ा ईरान की तरफ गामजन है, अब मेरे उस बयान की तस्दीक कर दी कि ये जंग टली नहीं है। जो तजियाकार और जो भी लोग इस पर व्लॉग्स और तबसरे कर रहे थे कि शायद अमेरिका पीछे हट गया है, वो मैंने कल भी कहा था, आज भी कह रहा हूँ कि फूल पैराडाइज़ यानी हमको की जन्नत में रहते हैं। क्योंकि अमेरिका जब एक कदम उठाता है तो एक सुपर पावर का कदम है, और सुपर पावर अगर कदम वापस उठा ले तो वो होता ही है कि उसको डरपोक समझा जाता है। और अमेरिका किसी सूरत, डोनाल्ड ट्रंप जैसी ज़हनीत के लोग कभी किसी सूरत ये नहीं होने देंगे। और इसीलिए उन्होंने अपने ताज़ा तरीन बयान में जो इंटरनेशनल मीडिया की जीनत बना हुआ है, कहा कि मेरा बहरी बेड़ा, बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो ईरान की तरफ गामजन है। पहुंचने का इंतज़ार किया जा रहा है, क्योंकि तमाम एयरफील्ड जो थी, जो कि उनके अपने फ़ज़ाई अड्डे थे या एयर बेसिस थी, उन पर से उन्हें जहाज़ उड़ाने की इजाज़त नहीं दी। किसने नहीं दी? इराक़ ने, कुवैत ने, सऊदी अरब ने, कतर ने, इन ममालिक ने जो है, उन्होंने कहा कि ईरान के ख़िलाफ़ हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इवन इसराइल ने भी यही बात की कि हम अपना एयर बेस आपको इस्तेमाल नहीं करने देंगे, क्योंकि जवाबन ईरान हम पर हमला करने का जवाज़ रखता है। तो इसकी वजह से वो नॉर्थ चाइनीज़ सी से अब्राहम लिंकन, जो दुनिया का सबसे बड़ा त्यारा बरदार जहाज़ है, जिस पर अमले की तादाद जो है 8,000 के करीब है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं, अगर एक बिल्डिंग में 8,000 लोग रहाइश पजीर हों तो कितने 8,000 कमरे चाहिए होंगे, है ना? तो आप अंदाज़ा करें, चले 8,000 नहीं, 2-2 कमरे का एक क्यूबिकल होगा, तो क्यूबिकल में 4 का होता है, लेकिन ये जो चले अगर शेयरिंग भी हो 2-2 की, 3-3 की, तो 4,000 तो कमरे ही चाहिए। तो कितना बड़ा ये बहरी बेड़ा होगा। इसका जो डेक है जिस पर से जहाज़ फ्लाई करते हैं, वो तकरीबन 4 एकड़ का है। तो ये बड़ा बहरी बेड़ा है, इब्राहिम लिंकन इसका नाम है। और इसमें 2 एटमी रिएक्टर हैं जो यक वक्त भी काम कर सकते हैं और बारी बारी भी काम कर सकते हैं। ये बिना रुके 20 साल तक समंदर में रह सकता है, यानी समंदर में मौजूद अपने मरीन्स और अमले को ये तवानाई फराहम कर सकता है। अब वो पता है ना कि पानी को साफ़ करने के फ़िल्टर प्लांट्स उसके अंदर अपने हैं, उसके अंदर बिजली बनाने के प्लांट्स अपने हैं, और सारे ये एटमी क़ुव्वत से चलते हैं। और ये ख़ुद भी एटमी क़ुव्वत से ही हरकत करता है। इतना बड़ा बहरी बेड़ा चलाने के लिए जो है कितनी एटमी क़ुव्वत चाहिए होगी? मेरा ख़्याल है डीज़ल और पेट्रोल से तो कम ही चाहिए होगी, लेकिन इतना बड़ा बहरी बेड़ा हिलाना जो अपनी जगह से है वो मुश्किल है। ये पिछले 4-5-7 दिन से सफ़र कर रहा था, और सफ़र करते करते अब ये खलीज अमान में पहुंच गया है। ख़बर आपको मैंने ये देनी थी कि डोनाल्ड ट्रंप जिसकी बात कर रहे हैं कि इसको खलीज फ़ारस तक लेकर जाना है, ताकि उन्हें एक एयर स्ट्रिप इस तरह आ जाए ईरान पर हमला आवर होने के लिए। इसी का वो इंतज़ार कर रहे हैं। और अब उन्होंने कह दिया कि उनका बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो जा रहा है, जिसमें इस वक्त भी 70 के करीब F-35M मेरीन्स, यानी वो जहाज़ जो कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी 5th जनरेशन के जहाज़ हैं, वो तैनात हैं। इस पर 2 जो हैं कार्गो प्लेन्स हैं, यानी सामान की आमद-ओ-रफ़्त के लिए, लाने ले जाने के लिए कार्गो प्लेन्स मौजूद हैं। इसमें 2-2.5 साल की खुराक मौजूद है जहाज़ के अंदर। और इस जहाज़ के जो है हेलीकॉप्टर्स की तादाद भी जो है दुनिया में किसी और जहाज़ के ऊपर नहीं है। फिर मुख्तलिफ़ किस्म के इंटरसेप्टर्स मिज़ाइल्स भी इस पर नस्ब हैं, जो कि आने वाले मिज़ाइल्स को तबाह बर्बाद कर सकते हैं। इसके साथ साथ अमेरिका की वो पनडुब्बियाँ, या जिनको हम सबमरीन्स कहते हैं और आबदोज़ कहते हैं उर्दू में, सारे लफ्ज़ ही हैं उसी के लिए हैं। ये जो हैं ये भी साथ सफ़र करती हैं, और ये सफ़र जारी व सारी है। अमान के साहल तक ये यानी अमान के समंदर तक पहुँच गए। अब इन्हें खलीज फ़ारस तक पहुँचने में मज़ीद चंद रोज़ लगेंगे, और उसके बाद इंतज़ार कीजिए कि कैसे यहाँ रजीम चेंज होगी ईरान के अंदर, या उस पर जंग मुसल्लत कर दी जाएगी। एवं मसूद पज़ेश्कियान ने ये नहीं कहा था कि हम जहाद का ऐलान करेंगे। देखें,
خطرہ دونوں طرف برابر ہے۔ میں کہتا رہتا ہوں کہ ایران پر خطرہ ٹلا نہیں ہے، صرف اس کی حکمت عملی تبدیل ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے آج کیا بیان یہ بی بی سی کی شاہ سرخیوں پر اس وقت بھی موجود ہے کہ ہمارا بڑا بحری بیڑا ایران کی طرف محو سفر ہے، یعنی وہاں تک خلیج فارس تک جانے کا وہ ہے، اس نے سفر کا آغاز کیا ہوا ہے۔ اور میں نے پھر چیک کیا تو کہاں پہ ہے اس وقت، ریڈار کی مدد سے پتہ چل جاتا ہے، آج کل پتہ چل جاتا ہے کہ وہ اس وقت خلیج عمان میں ہے اور یہاں سے وہ خلیج فارس کی طرف سفر کر رہا ہے۔ خلیج فارس وہ علاقہ ہے جہاں سے پوری دنیا کا تقریباً 40% تیل گزرتا ہے جو کہ خلیجی ممالک سے آتا ہے، اور اس پر ایران بیٹھا ہے اور ایران کو یہاں سے اپنا تیل بھی بھجوانا ہوتا ہے۔ یہ ساری تجارت جو ہے آئندہ امریکہ کے کنٹرول میں آ جائے گی، کیونکہ امریکہ کے پاس اس ایریا میں 2 ایئر فیلڈز میسر ہوں گی۔ ایک اس کا 5واں بحری بیڑا، یہ بھی کافی بڑا ہے اور اس پر بھی وہی جہاز ہیں، وہی اسلحہ تعینات ہے، لیکن دنیا کا سب سے بڑا جو بحری بیڑا ہے وہ محو سفر ہے اور ایران کی طرف جا رہا ہے۔ یہ جب ایران کے خلیج فارس میں پہنچے گا تو ڈونلڈ ٹرمپ اگلا اعلان کریں گے، اور اگلا اعلان وہ ہوگا کہ یہ تیل اب میری اجازت کے بغیر نہیں گزر سکتا۔ یعنی وہ جو پنجابی فلموں میں ہم دیکھتے تھے نا کہ یہ شادی نہیں ہو سکتی، گندا و جگیردارہ اے شادی نہیں ہو سکتی، یہ وہی ہوگا کہ اب یہاں سے اے جگیرداروں، اے مسلمانوں، جو تم اپنا تیل بیچ کر عیاشی کر رہے تھے، اب تمہارا تیل نکالا جائے گا، اور تیل اس طرح سے نکالا جائے گا کہ اس پر امریکہ اپنی ٹیکس بندی کرے گا، اپنے حصے کی جو ہے دولت سمیٹے گا، اور کسی کو اجازت نہیں ہوگی کہ وہاں سے تیل بردار جہاز اور پھٹو اور تقسیم ہو جاؤ اور فرقوں میں بڑھ جاؤ، تمہیں کافر کھانے آ رہے ہیں اور یہ کھا لیں گے۔ آج جمعے کا روز ہے، یہ تنبیہ میں نہیں، بہت سارے علماء کرام نے بھی کر رکھی ہے کہ قیامت کے نزدیک تمہیں اس طرح سے کھایا جائے گا جیسے مردہ کو مردار کھاتے ہیں، مردار کھانے والے جانور کھاتے ہیں، گدوں کی طرح نوچیں گے۔ گدوں کی طرح نوچنے کے لیے خلیج فارس کا راستہ بند کیا جائے گا، ایران پر پابندیاں لگائی جائیں گی۔ ایران پہلے ہی پابندیوں کا شکار ہے، پہلے ہی وہاں پر جو ہے غربت اور بھوک افلاس اور مہنگائی کے ڈیرے ہیں، اور ایسے میں اگر یہ خلیج فارس والا راستہ بھی بند ہو گیا تو یہ بھوک کا ننگا ناچ صرف ایران تک محدود نہیں رہے گا۔ جس نے امریکہ کو انکار کیا ہوگا کہ میں اپنی ایئر بیس نہیں دے رہا، اس کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا اور تیل گزارنے کے پیسے وصول کیے جائیں گے۔ پہلے ہی ان مسلمان ملکوں کو جو تیل بیچتے ہیں 10 سے 20% ملتا ہے، اب وہ بھی بند ہونے والا ہے، اس کی مقدار مزید کم کر دی جائے گی، کچھ امریکن کمپنیز لے جائیں گی اور باقی کی امریکن میرینز لے جائیں گے۔ یہ ایک خطرناک صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے۔ ایران کے لیے ہے کہ وہاں پر رجیم چینج کا معاملہ لایا جائے گا، اس میں کیا کیا جائے گا کیا نہیں بسوخت سے تو نہیں کہتا، لیکن ایک کوشش اور ہونی ہے مہنگائی کے نام پر، اور مہنگائی کے نام پر وہاں پر نئے مظاہروں کا آغاز کیا جائے گا۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ اس رجیم چینج کے بعد کون سی رجیم آئے گی، اس کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ اس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ تیاری کر رہے ہیں، اور وائٹ ہاؤس نے یہ کہا کہ ایران کی فائل ان کی ٹیبل پر پڑی ہے اور اس ٹیبل سے اٹھا کر انہوں نے پڑھنا ہے اور پھر اعلان کرنا ہے۔ اپنے قریبی لوگوں کو وہ بتا چکے ہیں کہ رجیم چینج کے نتیجے میں وہاں پر کیا طرز حکومت آئے گا، لیکن اسلامی انقلاب کو جو کہ 1979 میں آیا تھا اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے، یہ ان کا خیال ہے۔ اسلام تو خیر رہے گا، اور اسلام نہ صرف رہے گا بلکہ مقابلہ بھی کرتا رہے گا۔ ایران کے لیے ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، لیکن آج امریکی صدر نے دوبارہ سے جنگ کا ایران کے خلاف اعلان کر دیا، یہ کہہ کر کہ ان کا بڑا بحری بیڑا ایران کی طرف گامزن ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔